इंटर बैंक और ओपन मार्केट में डॉलर मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। इंटर बैंक में डॉलर मजीद ₹1.09 महंगा ₹192.86 का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर ₹193.75 में फरोख्त। गुज़श्ता 4 सेशंस में डॉलर ₹6.23 महंगा हो चुका है। पाकिस्तान बदतरीन मुआशी बहरान की जद में शहबाज हुकूमत के लिए चैलेंजेस बढ़ने लगे। स्टेट बैंक के ज़र मुबादला के ज़खायर 23 माह की कम तरीन सतह पर आ गए। मौजूदा हुकूमत के पहले माह में ही ज़र मुबादला के ज़खायर में $1 अरब 10 लाख की कमी हुई। ज़र मुबादला के ज़खायर $16.4 अरब रह गए। स्टेट बैंक ज़खायर में गुज़श्ता हफ्ते $190 मिलियन की कमी हुई। अदम एतमाद के वोट के बाद कुल कमी $6 अरब से तजावुज़ कर गई है। असद उमर का ट्वीट, लिखा क्या इन्होंने पाकिस्तान को अगला श्रीलंका बनाने का फैसला कर लिया है। शेख रशीद ने भी मुल्क में श्रीलंका जैसे हालात पैदा होने का खदशा जाहिर कर दिया। कहते हैं अगर ऐसा हुआ तो किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। छठी बार DGISPR ने कहा कि फौज को सियासत में ना घसीटें। DGISPR का बयान फौज की सोच की तर्जुमानी करता है। असद कैसर ने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग से मुतालिक फैसले पर सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी अपील दायर कर दी। कहा उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट बैरूनी मरासले पर जुडिशल कमीशन बनाएगी। आला अदलिया जल्द इलेक्शन के लिए किरदार अदा करेगी। मैंने शहबाज शरीफ को बुलाया था कि आए मरासला देखें, मगर वो नहीं आए। हमारी किसी मुल्क से कोई दुश्मनी नहीं, किसी डिप्लोमेट को इख्तियार नहीं कि वो ऐसी जुबान इस्तेमाल करे। कराची के इलाके सदर में धमाके की तफ्तीश जारी। 2.5 किलो धमाका खेज मवाद साइकिल के करियर में नस्ब किया गया था। बम डिस्पोजल स्क्वाड को जाए वक़ुआ से साइकिल के टुकड़े मिले। धमाके में एक शख्स जाँ बहक, 13 अफराद जख्मी हुए। कोस्ट गार्ड की गाड़ी समेत मुतादिद कारें और मोटरसाइकिलें मुतासिर हुई। धमाके की जिम्मेदारी कलदम सिंधु देश लिबरेशन आर्मी ने कबूल की है। नींद हराम हो गई, सुकून बर्बाद हो गया। बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग से जीना मुहाल हो गया। मुल्क भर में बिजली की आंख मचोली, आवाम चीख उठे। कराची में भी बिजली की अजियतनाक बंदिश, कई घंटे बिजली गायब रहने लगी। रात के औकात में भी 2-2 घंटे की लोड शेडिंग। जमात इस्लामी के इलेक्ट्रिक के खिलाफ आज कराची के 100 मकामात पर एहतजाज का ऐलान। इलेक्शन कमीशन ने PTI के मुनहरिफ अरकान पंजाब असम्बली के रेफरेंसेस पर समात वकला का PTI के जवाब की कॉपी न देने पर एतराज़। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिमार्क्स दिए, मुनासिब होगा PTI के वकील दलाइल का आगाज कर दें। हतमी दलाइल के लिए समात कुछ वक्त के लिए मुलतवी। जान देने और जेल जाने को तैयार हूँ, मगर अमेरिका की गुलामी किसी सूरत कबूल नहीं। पीस रोसेस ने बाइडेन इंतजामिया से मिलकर साजिश की। साजिश रोकने वालों को बताया कि मईशत मुश्किल से संभाली है। साजिश कामयाब हो गई तो मुल्क को बहुत नुकसान होगा। इमरान खान का अटक में अवाम के समंदर से खिताब। कहा क़यामत की निशानी है कि आसिफ अली जरदारी नैब इस्लाहात की बात कर रहा है। 2 भाई हैं, एक फौज को गाली देता है, दूसरा बूट पॉलिश करता है। फैसला कर लें, आज़ाद रहना है या अमरीकी गुलामों की गुलामी करनी है। जब तक जिंदा हूँ चोरों, डाकुओं और गुलामों को कबूल नहीं करूँगा। मेरे मर्दान के पाकिस्तानियों, इंशाअल्लाह 13 तारीख को मैं आपके पास आऊँगा मर्दान में शाम को 6 बजे। ये इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हकीकी आज़ादी की जदोजहद। PTI आज मर्दान में पावर शो करेगी। रेलवे ग्राउंड में स्टेज सज गया, कुर्सियां लगा दी गईं। इमरान खान अवाम से खिताब करेंगे। कप्तान का अटक के कामयाब जलसे पर इजहार तशक्कुर। कहते हैं कौम इस्लामाबाद के हकीकी आज़ादी मार्च के लिए तैयार हो रही है। इमरान खान इदारों के खिलाफ मुनज़्ज़म मुहिम चला रहे हैं, अफरा तफरी फैलाना चाहते हैं। एहसन इकबाल की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा मुल्क में खाना जंगी की सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की जा रही है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने चैलेंज किया कि 20 लाख तो दूर, इमरान खान 20,000 अफराद का लॉन्ग मार्च नहीं कर सकते। मैं चाहूँ तो इमरान खान 20 अफराद भी इस्लामाबाद नहीं ला सकेगा। कोर कमांडर पेशावर के हवाले से सीनियर सियासतदानों के हालिया बयानात इंतहाई नामुनासिब हैं। ISPR का कहना है कि ऐसे बयानात फौज और क़यादत के मोराल और वक़ार पर मनफी तौर पर असरअंदाज होते हैं। तर्जुमान पाक फौज मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं कि पाक फौज का सियासत में कोई अमल दखल नहीं। फौज को सियासत में न घसीटें। जल्द इलेक्शन का फैसला सियासतदानों ने करना है। फौज का इसमें कोई किरदार नहीं। फौज कभी भी सियासतदानों को मुलाकात के लिए नहीं बुलाती।
درخواست کی جاتی ہے تو پھر آرمی چیف کو ملنا پڑتا ہے۔ آئین میں تقرری کا طریقہ بالکل واضح ہے، آرمی چیف کے تقرر کو بلا وجہ موضوع بحث نہ بنایا جائے، ایسا کرنا ملک اور ادارے کے مفاد میں نہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ آرمی چیف کا کھاریا میں جاری جنگی مشقوں کا جائزہ، سپہ سالار کی فارمیشنز کی تربیتی اور حربی صلاحیتوں کی تعریف، مشقوں کے دوران نئی ٹیکنالوجی کے استعمال اور مہارتوں کو سراہا۔ ISPR نے بتایا آرمی چیف نے میدان جنگ کی حکمت عملی اور جنگی مظاہرے کا بھی مشاہدہ کیا، ابھرتے ہوئے خطرات کے خلاف فارمیشنز کی آپریشنل تیاری کی تعریف بھی کی۔ گوجرانوالہ میں کوٹ لدھا کے قریب 2 مسافر وین ڈمپر سے ٹکرا گئیں، 12 افراد جاں بحق، 10 زخمی ہو گئے۔ ڈمپر گوجرانوالہ سے حافظ آباد کی طرف رانگ سائڈ پر جا رہا تھا۔ دونوں وین حافظ آباد سے گوجرانوالہ جا رہی تھیں۔ میاں والی میں ہکلا DI خان موٹر وے پر کار اور ٹریلر میں تصادم، 3 افراد جان سے گئے، 2 زخمی ہو گئے۔ حادثہ ٹریلر کا ٹائر پھٹنے کے باعث پیش آیا۔ ملک میں مہنگائی کا طوفان، عوام پریشان، ہر چیز کی قیمت آسمان پر، گوشت دور، سبزی اور دال بھی پہنچ سے باہر۔ شہری کہتے ہیں حکومت میں آنے سے پہلے چھوٹے میاں صاحب کی باتیں بڑی بڑی تھیں، اب بتاؤ مہنگائی کو کون کنٹرول کرے گا۔ حج درخواستوں کی وصولی کا آج آخری روز، وزارت مذہبی امور کو آن لائن اور براہ راست درخواستیں جمع کرائی جا رہی ہیں۔ بینکوں کے ذریعے 4 روز میں 43,554 حج درخواستیں موصول ہو چکی۔ سرکاری اسکیم کے تحت حج میں 7 لاکھ سے 10 لاکھ روپے تک بڑھنے کا امکان۔ کراچی میں اومیکرون کے تیسرے ویرینٹ کی تشخیص، نجی یونیورسٹی ہاسپٹل نے محکمہ صحت سندھ کو آگاہ کر دیا۔ اومیکرون کے تیسرے ویرینٹ کو BA.212 کا نام دیا گیا ہے۔ وبائی صورتحال سے نمٹنے کے لیے الرٹ جاری، محکمہ صحت سندھ نے ہاسپٹلز میں کرونا ٹیسٹنگ کو بڑھانے کی ہدایات جاری کر دی۔ کشمور کے علاقے گہل پور کے کچے میں 2 گروپوں میں مسلح تصادم، فائرنگ کے نتیجے میں 4 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ پولیس کے مطابق قتل ہونے والوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ کراچی میں ایک اور لڑکی پر اصرار طور پر لاپتہ، ریحانہ عید کے 5ویں روز کلفٹن پلے لینڈ ایریا سے غائب ہوئی۔ اہل خانہ کا کہنا ہے 15 پر فوری اطلاع کے بعد 6 دن تک تھانوں کے چکر کاٹتے رہے۔ 1 ہفتے بعد مقدمہ بوڈ بیسن تھانے میں اغوا کی دفعہ کے تحت درج ہوا۔ راولپنڈی کوٹلی ستیاں کے قریب جنگلات میں پھر آگ لگ گئی، 4 فائر ٹینڈرز اور 10 سے زائد ریسکیو فائٹرز آگ پر قابو پانے میں مصروف۔ مری کے علاقے بھمروڈ سیداں کے جنگل میں بھی آتش زدگی، آگ تیزی سے پھیلنے لگی، قریبی آبادی کو خطرہ۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں سورج قہر ڈھانے لگا، محکمہ موسمیات کی آئندہ چند روز تک ہیٹ ویو کی پیش گوئی۔ کراچی، کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد اور پشاور سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم، میدانی علاقوں میں بھی شدید گرمی کی لہر۔ کراچی میں آج اور کل درجہ حرارت 40 ڈگری تک جانے کا امکان۔ ماحولیاتی تبدیلی کے بھیانک اثرات، ہیٹ ویو نے بھارت کو بھی لپیٹ میں لے لیا۔ مختلف شہروں میں درجہ حرارت 40 ڈگری سے تجاوز کر گیا۔ احمد آباد میں شدید گرمی کے باعث پرندے زمین پر گرنے لگے۔ بھارتی ریاست چھتیس گڑھ میں ایئرپورٹ پر ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا، دونوں پائلٹ ہلاک، حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات جاری۔ افغانستان کے شہر ہرات میں ہوٹلوں میں مرد اور خواتین ایک ساتھ کھانا نہیں کھا سکیں گے، طالبان انتظامیہ نے پابندی عائد کر دی۔ میاں بیوی ہی کیوں نہ ہو، ایک ہی وقت میں پاک میں جانے کی اجازت بھی نہیں ہوگی۔ شہر قائد میں 17ویں 3 روزہ مائی کراچی نمائش کا آغاز، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے افتتاح کیا۔ ایکسپو سینٹر کے 3 ہالز اور بیرونی حصے میں 220 سے زائد سٹالز لگائے گئے ہیں۔ ہے مشق سخن جاری، چکی کی مشقت بھی ایک طرفہ تماشا ہے، حسرت کی طبیعت بھی۔ تحریک پاکستان کے سرگرم رہنما، شاعر اور صحافی مولانا حسرت موہانی کی آج برسی ہے۔ سابق عالمی نمبر 1 اسپین کے رافیل نڈال کو اٹالین اوپن کے پری کوارٹر فائنل میں اپ سیٹ شکست، کینیڈا کے ڈینس نے کوارٹر فائنل کی دوڑ سے باہر کر دیا۔
आलमी नंबर 1 सीरिया के नोवाक जोकोविच की क्वार्टर फाइनल में रसाई, स्विट्जरलैंड के स्टेन को शिकस्त दी। और पाकिस्तान में 1 तोला सोने की कीमत 1,36,503 रुपए हो गई। 10 ग्राम सोना 1,17,030 रुपए का हो गया। मुत्तहदा अरब अमारात में 10 ग्राम सोने की कीमत 2,154 दिरहम हो गई। 1 मिलीग्राम सोना 21 फिल्स का है। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।